वालेकुम सर। वालेकुम। मेरा नाम मारिया जफर है, मेरे वालिद साहब का नाम जफर अहमद खान है और मैं नेपाल जमात से हूँ। वालिद साहब का जफर अहमद। जफर अहमद। तो मेरा सवाल है कि आपकी एक नज़म का शेर है, पीरे मुगाने बादाए अथर मैं नौशों की ईद बनाने। पीरे मुगाने बादाए अथर से क्या मुराद है? पीरे मुगाने बादाए अथर जी उसका क्या मतलब है? नहीं, ये पूरा शेर गलत पढ़ रही हैं आप, कुछ और है। हुजूर ये पीरे मुगाने बादाए अथर मैं नौशों की ईद बनाने, ये नहीं है, ये किताब में है। अच्छा हाँ, तब आए वो साक़ी कौसर मस्त में इरफान पैगंबर पीर मुगाने बादाए अथर मैं नौशों की ईद बनाने। इसमें से एक बात हो जाएगी। इसका मतलब है बादाए अथर कहते हैं पाकीज़ा पानी, तो ऐसी शराब जो पाकीज़ा हो, कुरान करीम में उसको कहा जाता है शराबन तहूरा। तो पीर मुगा साक़ी हुआ करता है जो शराब के पैमाने बेचता है। तो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आब कौसर का पानी पिलाया करते थे मैं नोशों की ईद बनाने। जो मैं नोश थे, शराब नोश, वो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बादाए अतर पी कर उनकी ईद बन गई। समझियो? हाँ सुनाओ। हज़रत सैयद यही नज़म है। वल्दे आदम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सब नबियों में अफजल व अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नाम मोहम्मद काम मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हादिए कामिल रहबर आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आपके जलवाए हुस्न के आगे शर्म से नूरों वाले भागे। मेहरो माहने तोड़ दिया दम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। एक जलवे में आनन फानन भर दिया आलम कर दिए रोशन। उत्तर दखन पूरब पश्चिम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अव्वल आखिर शारी व खातिम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। खत्म हुए जब कुल नबियों के दौर नबूवत के अफसाने बंद हुए इरफान के चश्मे फैज के टूट गए पैमाने। तब आए वो साकी कौसर मस्ते में इरफान
پیمبر پیر مغانے بادائے اطہر میں نوشوں کی عید بنانے گھر آئے گھنگھور گھٹائے جھوم اٹھی مخمور ہوائیں جھک گیا ابر رحمت باری آب حیات نو برسانے کی سیراب بلندی پستی زندہ ہو گئی بستی بادہ کشوں پر چھا گئی مستی ایک ظرف بھرا برکھانے ایک برسات کرم کی پیہم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم چارہ گروں کے غم کا چارہ دکھیوں کا امدادی آیا راہنما بے راہبروں کا ہادی آیا عارف کو عرفان سکھانے متقیوں کو راہ دکھانے جس کے گیت زبور نے گائے وہ سردار منادی آیا وہ جس کی رحمت کے سائے یکساں ہر عالم پر چھائے وہ جس کو اللہ نے خود اپنی رحمت کی ردا دی آیا صدیوں کے مردوں کا موہی صلی علیہ کیف یحیی موت کے جنگل سے انسان کو دلوانے آزادی آیا جس کی دعا ہر زخم کا مرہم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم. شاباش، بہت اچھی آواز ہے. صرف تم نے ایک جگہ خاتم پڑھا تھا. خاتم لفظ نہیں ہے، خاتم لفظ ہے. زیر ہوتی ہے تے میں، خاتم میں تے پہ زبر ہوتی ہے، خاتم نہیں ہے، خاتم. اچھا جی، بہت اچھی نظم تھی آپ کی، ماشاء اللہ.